वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब अपने घरों में खुश होंगे, आबाद होंगे। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है अल्लाह ताला सबको खुश रखे, आबाद रखे। तो आज की वीडियो का मौजू है वेडिंग ड्रेस डिज़ाइन आइडियाज़ और मेकअप डिज़ाइन, और इसके साथ साथ कुछ शख्सियत के हवाले से बात की जाएगी। शख्सियत में मस्बत तब्दीली लाने के मुतालिक बात की जाएगी और ड्रेसेस के हवाले से, और इंसान की गुफ्तगू, उसकी जिस्मानी लहजा जो है, उसकी ज़बान है, उसके रवैये में किस तरह से निखार पैदा करती है, इन सब चीज़ों के मुतालिक आज की वीडियो में जो है ना गुफ्तगू होगी। तो वीडियो बहुत अच्छी होने वाली है, आपने इसको एंड तक लाजमी देखना है। तो चलते वीडियो को शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि ज़िंदगी में सबसे मुश्किल और सबसे ज़रूरी अमल होता है खुद को बदलना। इंसान का तब्दीली का मतलब सिर्फ अपनी फितरत से इनकार नहीं, बल्कि अपने अंदर की बेहतरीन सलाहियतों को जगाना होता है। शख्सियत में मुस्बत तब्दीली तब मुमकिन होती है जब इंसान सच्चाई से इस बात को तस्लीम करता है कि उसे बेहतरी की ज़रूरत है। अक्सर लोग दूसरों को बदलने की कोशिश करते रहते हैं, मगर अपनी ज़ात पर कभी गौर नहीं करते। सबसे बड़ी गलती वो यही करते हैं कि दूसरों को बदलने की कोशिश में अपने आप पर गौर कभी नहीं करते। हालांकि असल इनकलाब ही वही होता है जो इंसान को खुद से अंदर मौजूद उसके होता है। और मस्बत तब्दीली का सबसे पहला कदम जो होता है ना, खुद का तजर्बा, सेल्फ रिफ्लेक्शन। रोज़ाना चंद लम्हे सिर्फ अपने लिए निकालने ज़रूरी होते हैं। खुद से सवाल करने ज़रूरी होते हैं कि मैंने आज क्या अच्छा किया, मैंने आज क्या बुरा किया, मैंने आज कौन सी गलती की, इस गलती को क्या मैंने दोबारा रिपीट किया या नहीं। तो मैंने किसी का दिल तो नहीं दुखाया, कि मैं अपने मकसद के लिए किसी कोई कदम बढ़ाया, ये सवालात इंसान को लाजमी अपने आप से करने चाहिए, इन पर सोचना चाहिए। इंसान को ये चीज़ें अंदर से बेदार करती हैं ना। जब इंसान खुद पर नज़र रखने लगता है, अपनी गलतियों की इस्लाह करने लगता है, तो उसकी ज़िंदगी आसान से आसान और बेहतर से बेहतरीन होती जाती है। और इसी तरह अगर हम लोग बात करते हैं आदतों में नरमी और ज़ब्त पैदा करने के हवाले से, तो ये भी एक दूसरा बड़ा अहम पहलू है। इंसान वही बनता है जो वो रोज़ाना करता है। हम जो रोज़ाना करते हैं, ज़ाहिर बात है वही हमारी ज़िंदगी का हिस्सा होते हैं। और अगर आप रोज़ मनफी ही सोचते हैं, जल्दी गुस्से में आ जाते हैं, वक्त बे वक्त आप काम करने के आदी हैं और अपनी ज़िंदगी का कोई मकसद नहीं है, और अपनी जो है ज़िंदगी अपनी मर्ज़ी से जो है ना, जब दिल करे उठ के जब दिल किया काम कर लिया, तो यही आदत आपकी शख्सियत का एक हिस्सा बन जाती हैं। लिहाजा ख़ुद से आप एक अख्द कर लें कि हमने हर रोज़ अपनी एक जो है मनफी आदत, अपनी गलत आदत जो है वो एक कम करनी है और एक मुस्बत आदत को शामिल करना है। चाहे वो शुक्रगुजारी है, या मुस्कुराहट है चेहरे पर, या फिर वक्त की पाबंदी है, या किसी की मदद करना है, या फिर इस तरह के जो छोटे छोटे अगर अमल आप अपनी ज़िंदगी में अपनाने लग जाए ना रोज़, तो आपकी ज़िंदगी बेहतर से बेहतरीन बन जाती है। और ये अमल एक बहुत मुस्बत तब्दीली आपके अंदर पैदा करता है। फिर माहौल की सफाई, जिस्मानी, ज़हनी और माशरती, इन चीज़ों की मतलब अगर बात करें तो अपने इर्द गिर्द के माहौल को साफ़ सुथरा रखना शुरू करें। आपकी सोच को भी ये चीज़ें ताज़गी बख्शती हैं। जब आपका माहौल साफ़ सुथरा होगा, आपकी सोच भी साफ़ होगी। मनफी लोगों की सोहबत से आप बचें, क्योंकि जितना वो आपको इन चीज़ों में उलझा कर रखेंगे, किसी की बुराई करेंगे, तो ये चीज़ें आपकी तवानाई को ज़ायल करती रहती हैं। ठीक है। और अपने इर्द गिर्द से ऐसे लोगों को रखें जो आप में इत्मीनान, आपके अंदर हौसला और आपके अंदर ईमान को ताज़ा करें, आपके अंदर ईमान की दौलत को पैदा करें। तो ऐसे लोगों को घुमाना नहीं चाहिए। वो आपकी ज़ात में एक अहम किरदार अदा करते हैं। उनके साथ दोस्ती हमेशा बढ़ानी चाहिए। और एक मकसद की वजाहत करना क्या होता है। बग़ैर मकसद का इंसान बहते हुए पानी की तरह होता है। आपको पता है हर इंसान को अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात ने किसी न किसी मकसद के लिए पैदा किया, जिसकी कोई जो है इंसान बग़ैर मकसद के पैदा हुआ ही नहीं। तो इंसान बहते हुए पानी की तरह है, जिसकी कोई समत नहीं होती। अपनी ज़िंदगी को एक वाज़ेह हदफ तय करें, चाहे वो तालीम है, आपका करियर है, आपकी रूहानियत है, या आपकी खिदमत खल्क है, या फिर इस मकसद के लिए मुस्तकिल मिजाजी के साथ साथ आप कोशिश कर रहे हैं। वाज़ेह मकसद रखने वाले इंसानों की शख्सियत में एक ख़ास जाज़बियत होती है, क्योंकि वो जानते हैं कि वो कहाँ जा रहे हैं और उन्हें कहाँ जाना है। दूसरा, इंसान की शख्सियत जो है वो उसकी पहचान उसकी गुफ्तगू और उसकी तर्ज़ अमल से होती है। अगर आपकी गुफ्तगू में, आपके अल्फाज में जो है ना ज़्यादा एहसास पाया जाता है, जब आप किसी से बात करते हैं तो कोशिश करें कि आपकी बात में नरमी है, एहतराम है, सच्चाई है, और आप गैर ज़रूरी जो है ना बहस, ग़ीबत या तंज़िया जुमले से जो है ना गुरेज़ करें। तो अगर किसी से इख्तलाफ भी हो तो इज़्ज़त के साथ बात करने से वो इख्तलाफ दूर किया जा सकता है, अगर आपकी ज़बान अच्छी है।
تو نرمی وہ طاقت ہے جو سخت سے سخت دل کو بھی جو ہے نا وہ بدل کر رکھ دیتی ہے. اگر آپ کا لہجہ نرم ہے، آپ کا دل صاف ہے، تو آپ سے بہتر انسان اس دنیا میں کوئی بھی نہیں. تو بولنے کے ساتھ ساتھ سننے کی صلاحیت بھی بہترین شخصیت کا جزو ہوتی ہے. اکثر لوگ صرف بولنے کی فکر میں رہتے ہیں، جبکہ اصل فہم سننے سے پیدا ہوتی ہے. سنا کریں. جب آپ کسی کی توجہ سے سنتے ہیں نا، تو وہ خود کو اہم محسوس کرنے لگتا ہے، اور یہی احساس آپ کی شخصیت کو معتبر بناتا ہے. تو یہ بہت ہی ایک بڑی بات ہے. اور دوسرا، لباس انسان کی شخصیت کا پہلا تاثر پیش کرتا ہے. ضروری نہیں کہ لباس مہنگا ہو، مگر صاف ستھرا، نفیس اور موقع کے لحاظ سے مناسب ہو. سادگی میں بھی حسن ہوتا ہے، کیونکہ لباس میں نفاست ہونی چاہیے. رنگوں کا انتخاب بھی شخصیت کو ظاہر کرتا ہے. ہلکے رنگ نرمی اور وقار کی علامت ہوتے ہیں، بلکہ جبکہ شوق کلر توانائی اور جوش کا اظہار کرتے ہیں. انسان کے اندر جو چیز مثبت اثر سب سے زیادہ پیدا کرتی ہے، وہ ہے اس کا اندر، اس کا باطن. وہ کیا اپنے آپ میں کس طرح کا خود کو دیکھتا ہے. جس طرح کا انسان اندر سے خود ہوتا ہے، وہ باہر سے بھی خود اس طرح کا رہنے کی کوشش کرتا ہے. تو چونکہ شادیوں کا سیزن ہے، تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہر بیٹی کے اچھے نصیب کریں. تو اگر برائڈل جو ہے نا لہنگوں کی یا ڈیزائنز وغیرہ کی بات کریں، کیونکہ آج کی ویڈیو بھی اسی کے حوالے سے ہیں، تو شادی کے حوالے سے اگر بات کریں تو شادی ایک ایسا خواب ہوتا ہے جس میں ہر دلہن جو ہے وہ یہ چاہتی ہے کہ وہ اپنی زندگی کے سب سے خاص دن پر سب سے منفرد اور دلکش نظر آئے. تو یہ ہر لڑکی کا خواب ہوتا ہے. عروسی لباس کا انتخاب اس خواب کی تعبیر میں سب سے اہم کردار ادا کرتا ہے. جو ہمارے آج کل فیشن ڈریس ڈیزائن جو ہیں، لہنگا ہے، غرارہ ہے، یا ساڑی ہے، یا کچھ بھی ہے، تو وہ آپ کی شخصیت میں چار چاند لگاتی ہے. آپ کو خود پتہ ہے کہ میرے اوپر کیا چیز اچھی لگنی ہے. تو دلہن چاہے مشرقی ہے یا مغربی، کلاسیکل ہے یا ماڈرن، ہر اسٹائل میں اب ایک نیا رنگ، نیا انداز جو ہے وہ دیکھنے میں نظر آتا ہے. لہنگا چولی عروسی لباس کا سب سے کلاسیکل انداز ہے. بھاری زری موتیوں والا کام، وہ نگینوں سے سجا ہوا لہنگا، یہ ہمیشہ سے جو ہے نا ایک روایتی پیغام دیتا آ رہا ہے اور دلہن کی حسن کو دوبالا کرتا ہے. تو آج کل جو ہے نا یہ پینل لہنگا اور فیئر لہنگا خاص مقبول ہیں. ان میں نیچے سے پھیلاؤ زیادہ ہوتا ہے اور کپڑا نرم رکھا جاتا ہے، تاکہ واک اور فوٹو شوٹ کے وقت خوبصورت جو ہے نا ایک فلو نظر آئے. تو غرارہ جو ہے وہ مغلیہ دور کی ایک شان ہے. یہ گھٹنوں تک فٹنگ اور نیچے چوڑی پھولدار چونس کے ساتھ لمبی قمیضیں اور دوپٹہ. یہ آج کل ملٹی لیئر غرارے اور شفون یا آرگنائزر کے دوپٹے کے ساتھ ساتھ جدید امتزاج جو ہے نا یہ بہت مقبول ہو چکے ہیں. شرارہ میں جدید کٹ ورک اور نیٹ ورک بیس جو ہے نا کپڑا اسی اور لمبی شرٹ کا امتزاج کیا جاتا ہے. دلہنیں اکثر نکاح یا مائیوں کے موقع پر ہلکے شرارے کا انتخاب زیادہ جو ہے نا وہ کرتی ہیں. تو اگر دلہن کے بات کرتے ہیں دوپٹوں کی، تو یہ ایک بہت ہی زیادہ جو ہے نا ایک معنی رکھتا ہے. دلہن کا دوپٹہ جو ہے نا وہ کس انداز میں بنا ہو. دلہن کے دوپٹے کا انداز اس کے لباس کی جو ہے نا پہچان بن جاتا ہے. آج کل ڈبل دوپٹہ سٹائل کا رجحان ہے. ایک دوپٹہ سر پر نفیس انداز میں اوڑھا جاتا ہے، جبکہ دوسرا دوپٹہ کندھے پر سٹائل کے طور پر رکھا جاتا ہے. تو یہ کڑھائی، موتیوں یا گوٹے کے بارڈر سے مزین دوپٹہ لباس کو مکمل جو ہے نا خوبصورت بنا دیتا ہے، دلہن کی خوبصورتی میں چار چاند لگا دیتا ہے. تو اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر لڑکی کا، ہر بیٹی کا نصیب جو ہے وہ اچھا کرے، اور ہمارے گھروں میں سکون عطا فرمائے. اور جن بہنوں کی شادی ابھی تک نہیں ہوئی، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے لیے جو ہے نیک اسباب پیدا کریں اور ان کو جلدی سے جلدی شادی کے بندھن میں باندھیں. اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر لڑکی کا، ہر بیٹی کا، ہر بہن کا نصیب اچھا کرے. آمین ثم آمین. ویڈیو اچھی لگی تو لائک کیجیے گا، اور اگر میری چینل پر پہلی مرتبہ آئے ہیں اسے سبسکرائب کر کے دوسروں کے ساتھ شیئر کرنا نہیں بھولیے گا، اور ویڈیو کو لازمی لائک کیجیے گا. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. جزاک اللہ.